आज मैं आपको अमीर होने के, दौलतमंद बनने के बड़े ख़ास वज़ाइफ, तवीज़ात, अमलियात सब बताऊंगा इंशाल्लाह। जो लोग रातों रात अमीर होना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उन्हें गैब से दौलत मिले, वो रातों रात दुनिया के अमीर तरीन इंसान बन जाए। देखिए, दावे नहीं करूंगा, ना दावे किए जाते हैं। किसी को अल्लाह ज़्यादा अता कर देता है अमलियात के ज़रिए, किसी को कम अता किया जाता है। ये अल्लाह के फैसले हैं। लेकिन जितने अमलियात बताऊंगा, उनसे एक फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। जो माली तौर पे कमज़ोर हैं, जो चाहते हैं कि उन्हें दौलत अता हो, अमीर हो जाए और किसी से मांगना भी ना पड़े, अगर ज़रूरत है, वो आज के अमलियात ज़रूर मुकम्मल देखें। इंशाअल्लाह मैं लिख के देता हूँ, आपको फ़ायदा मिलेगा। दौलत के लिए अमलियात है, मनी हासिल धन प्राप्त करने के लिए। जो कोई मालदार बनने का अफवाह हो, वो रोज़ाना 40 यौम तक यानी 40 डेज तक बिला नागा नमाज फजर की अदायगी के बाद इस नक्श पाक पर नजरें जमा कर 330 मरतबा दरूद पाक पढ़कर बारगाह इलाही में दुआ मांगे, इंशाअल्लाह ताला मालो दौलत के हसूल के इसबाब पैदा हो जाएंगे। इसमें 330 टाइम्स आपने दरूद पाक भी पढ़ना है। ये नक्शा पाक है, इसके बारे में मैंने एक वीडियो में बताया था कि इसके बहुत से फायदे हैं। ये एक अमल है, एक ही नक्श है, लेकिन इसके करने के तरीके मुख्तलिफ हैं। फ़ायद गिने नहीं जा सकते। इसको हर इंसान को एक दफ़ा ज़रूर आजमाना चाहिए। इसकी कशमात अगर इसकी पावर देखनी है, तो इंसान जब इसको करेगा, तो इसको बनाएगा, तो इसको खुद अंदाज़ा होगा कि ये उसने जो अमल किया है, ये अपनी तासीर के लिहाज से दूसरों से मुनफरिद भी है, जल्द असर भी है। पर करिश्मात अपने आंखों से जब इंसान देख लेता है, तो उसको खुद ही यकीन हो जाता है कि इसमें कोई ना कोई बात है। एक तो दिली सुकून आपको मिलना शुरू हो जाएगा, तो सबसे बड़ी बात होती है। ये तो मैं आपको वजीफा बता रहा हूँ। अगर कोई इंसान समझता है कि वो किसी भी काम में हाथ डालता है, उसका काम ठप हो जाता है, फ्लॉप हो जाता है, उस पर किसी ने बंदिश करवा दी है, जादू से काम को बांध दिया, दौलत को बांध दिया। बाद लोगों को ऐसा महसूस होता है, और ऐसा हकीकत में भी होता है। बाद लोगों पे जादू भी कर दिया गया होता है। बाज को नजर बद जो है, उसकी वजह से दौलत नहीं आ रही होती। अगर दौलत को लगी ऐसी गिरा को खोलना चाहते हैं, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि बाजू का आप दीगर अमलियात करते हैं, दौलत फिर भी हासिल नहीं हो पाती, तो इसको एक दुआ जरूर करें। 33 दफा सिर्फ इसको पढ़ना है। नमाज फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा किसी भी एक नमाज के बाद पढ़ लें, तो अल्लाह के फजल से 33 मरतबा पढ़ के अपने ऊपर फूंक मारी जाती है। जिस इंसान पे फूंक मार दी जाए, उस पे जो दौलत की लगी हुई बंदिश होती है, वो उसी वक्त खत्म हो जाती है। नजर बद खत्म होती है, बंदिश खत्म होती है, जादू के असरात जायल हो जाते हैं। सबसे सख्त जादू किसी इंसान ने कर दिया कि इसे बर्बाद कर दूंगा, वो जादू खत्म हो जाता है। जादू नाम की चीज रहती नहीं। इसे माहवारी में बहनें हरगिज नहीं करेंगी, क्योंकि माहवारी के दिन जो होते हैं, वो ऐसे अयाम होते हैं जिनमें अगर अमलियात किए जाएं, तो उनका इतना असर नहीं हो पाता। क्योंकि ये जो चीजें होती हैं, ये नापाक होती हैं, ये नापाकी को पसंद करती हैं। अल्लाह को वैसे याद करें दिल में, लेकिन अमल ना करना बेहतर होता है। बावजू होके करें, तन्हाई में करें, किसी को बता के ना पड़े। ये अमल जो है, ये दौलत पाने का या जल्द कर्ज अदा करने का दोनों मकसद के लिए किया जाता है। यानी दौलत, पैसा हाथ में आएगा तो कर्ज भी अदा होगा। जो लोग अमीर होना चाहें, वो भी कर सकते हैं। उन पे कर्ज चढ़ चुका है, इतनी गुर्बत है, इतनी ज़रूरियात बढ़ चुकी हैं, लेकिन जरिया कोई नहीं है, आगे कुछ नज़र नहीं आता। बल्कि हालत यहाँ तक हो कि इंसान मजीद कर्जा हासिल करना चाह रहा हो, तो इस अमल को एक बार ज़रूर करे। अगर किसी पर बहुत ज़्यादा कर्ज हो और वो कर्ज अदा करने की सकत ना रखता हो, जबकि कर्ज हुआ इसको बहुत तंग करते हो, जिसकी वजह से वो परेशान हो और चाहता हो कि किसी तरह इसके कर्ज की अदायगी के असबाब पर्दाए गैब से पैदा हो जाए, तो वो बावजू हालत में एक सफ़ेद कागज पर नहायत तवज्जो यकसुई के साथ ये लिखे, ये कौफ वल कुरानिल हमीद। लिखने के बाद तावीज़ अपने बाजू पर बांधे और हर नमाज के बाद 21 मरतबा पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगे। यानी यही पढ़ना है हर नमाज के बाद, सिर्फ 21 टाइम्स। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द गैब से कर्ज की अदायगी के इसबाब पैदा हो जाएंगे, रिस्क में खूब इजाफा होगा।
اس کے کاروبار میں خیر و برکت پیدا ہوگی۔ یہ میں ایک آپ کو ایسا عمل بتا رہا ہوں، یقین کریں، یہ جس نے عمل کیا اس نے پا لیا۔ ایک بھائی ہمیں کویت سے میسج کرتا ہے کہ میں بڑی مشکل سے اپنا سب کچھ بیچ کے قرض لے کے تو پھر کویت تک پہنچا، لیکن یہاں پہ میرا کام سیٹ نہیں ہو پاتا۔ 3 نوکریاں کر چکا ہوں، لیکن ابھی تک میرا یہاں پہ کام سیٹ نہیں ہو پاتا۔ تو مجھے بھی ایسا عمل بتائیں کہ میرے رزق میں برکت ہو جائے۔ میں یہاں پہ کئی لوگوں سے قرض بھی لے چکا ہوں، تو وہ بھی مجھے اب قرض کی واپسی کے لیے تنگ کرتے ہیں۔ تو اسے بھائی کو یہی عمل دیا گیا تھا۔ الحمدللہ الحمدللہ اس بھائی نے یہ عمل جب کیا تو اسی بھائی کا میسج آتا ہے، دعاؤں کے ساتھ اس کا میسج تھا کہ آپ نے جو بھی عمل بتایا آپ کا ایک ایک لفظ سچ تھا۔ بات یہ ہوتی ہے کہ ہمارے چینل پہ عام عملیات دیے نہیں جاتے، تمام عاملین کے معنی بھی ہوتے ہیں۔ اپنی طرف سے بتانا ہو تو انسان ویسے بھی بتا سکتا ہے، لیکن یہ کام ان چینلز پہ وظیفہ بک ہو گیا، قریشی صاحب ہو گیا، مسلم وظیفہ ہو گیا، یہ ہمارے خاص چینل ہے۔ قرآنی دعا پرانے قریشی صاحب چینل کا نام رکھا گیا۔ تو یہ وہ چینلز ہیں جن پہ واقعی ہی معاملات بتائے جاتے ہیں، اپنی طرف سے باتیں نہیں کی جاتی۔ باقی یہ گزارش یہاں پہ میں کروں گا، پھر آگے چلتے ہیں۔ کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے ان سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج اپنے نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر دی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے یہ چیزیں بتانا ضروری ہے۔ باقی یہ بھی آپ لوگوں سے میں گزارش کروں گا کہ اپنا نام کمنٹس میں لازمت چھوڑ دیا کریں دعا کے لیے کہہ کے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں، دوسرے آپ کے لیے کریں گے، اس طرح ایک لڑی بن جائے گی، ایک سلسلہ بن جائے گا، ایک اجتماعی دعا بن جائے گی۔ اور بعض لوگوں کو ہمارے پہلے چینلز پہ بھی یہ سلسلہ جاری تھا، تو وہاں پہ بعض لوگوں کے بغیر عملیات کے وظائف پڑھنے کے کام ہو جاتے تھے، دعاؤں سے ہو جاتے تھے۔ تو آپ نے بھی چھوڑنا نام اور دوسروں کے لیے دعا کرنی ہے کہ سب کے اللہ مسائل جنہوں نے بھی نام چھوڑے ہیں حل کرے۔ ہم بھی آپ کا نام خاص دعا میں جمعرات کی اسے شامل کر لیں گے۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی تمہارے ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھول دیا گیا، اس پہ بھی آپ نے لازمن جانا ہے۔ بڑے خاص تبیزات وظائف عملیات وہاں بھی موجود ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے وہ دونوں چینلز بھی آ جائیں گے، ان کو بھی سبسکرائب کریں۔ وہاں آج کل خاص طور پہ چال والے تبیزات بھی دیے جا رہے ہیں، جن سے لاکھوں لوگوں کو پہلے بھی فائدہ مل چکا ہے، اور وظائف وہ دیے جا رہے ہیں جن کی فضیلت کو آپ جب سنیں گے ویڈیوز میں کیسے لوگوں کو فائدہ ملا تو آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ تو ان چینلز پہ بھی مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب پہ بھی آپ نے ضرور جانا ہے، ان کو بھی سبسکرائب لازمن کرنا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے۔